तो मकाम सबा कौन सी आयतों में पढ़ना चाहिए? तो मकाम सबा जो है आज़ाब वाली आयतें जो हैं, जहाँ पर आज़ाब की आयतें हो, वईद की आयतें आई हो, अस्हाब शिमाल की आयतें हो, ठीक है, और गम और गुस्सी की आयतें हो, तो उसमें मकाम सबा पढ़ी जाती है। मकाम सबा एक गमगीन सा लहजा होता है, ठीक है, जिसमें गम का इजहार होता है। तो अब पढ़ेंगे मकाम सबा। मकाम सबा का पहला जुज है सबा, असली, qरार, ठीक है। उसके बाद जवाब है, फिर मुख्तलिफ फिर जो जुज आते हैं। आज सिर्फ एक ही सबक पढ़ेंगे, इसका एक ही जुज पढ़ते हैं। मिसाल के तौर पर मैं थोड़ा सा सिर्फ समझाने के लिए एक चीज आप लोगों को के सामने थोड़ा सा बयान करूंगा, समझाने के लिए कि आवाज किस तरह ऊपर होता है। मिसाल, ये तबके होते हैं, आप तबके भी याद रखें। सबसे निचले वाला दर्जा, फिर उससे ऊपर, फिर से ऊपर, इस तरह। दो रे मी फा सोल ला सी दो, दो सी ला सोल फा मी रे दो। समझ आ गया? ये सिर्फ समझाने के लिए, वैसे ये मकामात वाले और बाकी आज़ात इस्तेमाल करते हैं। ये सिर्फ मैंने आपको लहजे यानी जो गले के तबकात है वो समझाने के लिए कि इंसान का आवाज कितना तक ऊपर होता है। तो अब मकाम सबा हम पढ़ेंगे। मकाम सबा का असली करार आप जब पढ़ेंगे तो थोड़ा सा ऊपर होगा, वो दो रे मी इस जगह पर होगा, मी की जगह पर। वो इस वजह से कि चूंकि तिलावत मकाम बयात से शुरू होता है, उधर वो दो से शुरू होता है, करार से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और मकाम सबा चूंकि तिलावत के दरमियान में आता है, तो इंसान जब तिलावत के दरमियान में होता है उस वक्त आवाज थोड़ा सा ऊपर होता है। इस वजह से अभी आप जब सबा लहजा पढ़ेंगे तो भी ऊपर होगा। अभी पढ़ते हैं, आपने इस चीज को सीखना है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिसाल के तौर पर आज़ाब की कोई आयत हो, बतश रब्बिक लशदीदुन इन्नहु हुवा युबदिउ व युईद। बतश रब्बिक लशदीदुन إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب هل أتاك حديث الجنود فرعون
ثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ في لوح محفوظ اسی طرح مثال کے طور پر إنا أنذرناكم عذابا قريبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا دیکھیں اس غمگین سا لہجہ انسان کو عذاب اور غم اس کا اثر اس کے لہجے پر ہوتا ہے ٹھیک ہے تو پڑھنا بھی اسی لہجے میں چاہیے کس چیز کو غم والے جو آیتیں ہیں اس کو اسی لہجے میں پڑھنا چاہیے سبا لہجہ آپ کسی بھی لہجے میں پڑھ سکتے ہیں لیکن شائستگی اس کا سبا کے ساتھ ہے تاکہ اس کی ترجمانی بھی ہو سکے دوسری آیت میں مثال کے طور پر إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية سمجھ آ رہی ہے تو ان آیتوں میں سے آپ اس کو سن لیں اور بعد میں اس کا باقی آیتوں پر بھی اس کا مشق کر کے خاص کر انہی آیتوں پر آپ مشق کریں تاکہ آپ کو سمجھ بھی آ جائے کہ میں نے صحیح پڑھا یا صحیح نہیں پڑھا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين